बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ जो APSC का रिकमेंडेड एंड स्टैंडर्ड सिलेबस है पॉलिटिकल साइंस के लिए मैं आपके साथ शेयर कर दूं कि आपको आइडिया हो जाए कि व्हाट्स इंक्लूडेड इन द कोर्स। तो पॉलिटिकल साइंस के 2 पेपर्स होते हैं, 100 मार्क्स फॉर ईच। तो अभी पेपर फर्स्ट की बात की जाए, इट्स कंपोजिशन कि इसमें क्या है। लोग जो होते हैं वो फिलासफर से बड़े डरते हैं, लेकिन आपको मैं पूरा जो उसका सिलेबस है मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। पेपर फर्स्ट में जो होता है हमारे पास फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें फिर 2 पार्ट्स होते हैं, पार्ट ए एंड पार्ट बी। पार्ट ए में जो है इसमें फिलासफर्स होते हैं, लाइक यू कैन सी द वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट। इसमें प्लेटो, अरिस्टोटल, मैकियावेली, मॉन्टेस्क्यू, हॉब्स, लॉक, रॉसो एट्सेट्रा ये है इसमें। और फिर इसके बाद जो है 24 वेस्टर्न फिलासफर्स है, और इसके बाद जो है मुस्लिम पॉलिटिकल थॉट है। इसमें अल-फ़ाराबी, अल-मावादी, इब्न रुश्द, इमाम गज़ाली। तो 11 ये है, ठीक है। तो इससे आपका आएगा 50 मार्क्स का क्वेश्चन। फिर इसके बाद जो है पार्ट बी में 50 मार्क्स हैं। इसमें हमारे पास है स्टेट सिस्टम है, लाइक द नेचर एंड इमर्जेंस ऑफ मॉडर्न नेशन स्टेट सिस्टम, इस्लामिक कंसेप्ट ऑफ स्टेट एंड उम्मा। फिर इसके बाद जो है पूरे के पूरे इस पोर्शन का 50 मार्क्स का आपको क्वेश्चन आएंगे। ऊपर से जो है फ़िलासफ़र से आपको 3 दिए गए होंगे या 4 दिए गए होंगे, इसमें आपने 2 करने हैं। और इसके पार्ट 2 में से आपको 3 या कभी कभार 4 देते हैं, तो इसमें से 2 आपने करने होते हैं। और 10 मार्क्स के MCQs ऊपर से, 10 मार्क्स के MCQs नीचे से। 20 मार्क्स के MCQs होते हैं। और इसके बाद जो है 80 मार्क्स के, मतलब 2 क्वेश्चंस फ्रॉम पार्ट ए एंड 2 क्वेश्चंस फ्रॉम पार्ट बी, ये आपने कंपलसरी ऐसे लेने हैं। तो पार्ट नंबर 4 है पार्ट बी में पॉलिटिकल कंसेप्ट वेस्टर्न एंड इस्लामिक। इसमें ये चीज़ें है, सॉवरेनिटी है, जस्टिस, लॉ, लिबर्टी, फ्रीडम, इक्वलिटी एट्सेट्रा। फिर इसके बाद जो है कंपैरेटिव पॉलिटिक्स है, पॉलिटिकल सोशलाइजेशन, पॉलिटिकल कल्चर, पॉलिटिकल डेवलपमेंट, पॉलिटिकल रिक्रूटमेंट एट्सेट्रा। फिर इसके बाद जो है पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन है, इसके कंपोनेंट्स जो है। और फिर इसके बाद जो है पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस एंड रोल ऑफ गवर्नमेंट के बॉडीज़, इसके रोल्स ये आपसे पूछे जाएंगे पेपर में। फिर इसके बाद जो है फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट के कितने किस्में हैं, लाइक इन जनरल दुनिया में जितने भी है, मोनार्की, डेमोक्रेटिक, डिक्टेटरशिप, टोटलिटेरियन, अथॉरिटेरियन, यूनिटरी, फेडरल, कन्फेडरेशन, प्रेसिडेंशियल एंड पार्लियामेंट्री। तो इसके बारे में पूछा जाता है। फिर इसके बाद जो है पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज़, like political systems are based on some sort of ideologies, like there is capitalism, Marxism, communism, socialism, etc. फिर इसके बाद जो है लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की बात है। तो इसकी थ्योरी एंड प्रैक्टिस में लाइक पाकिस्तान का अक्सर पूछा जाता है, मोस्टली, बल्कि हमेशा के लिए पाकिस्तान का पूछा जाता है। तो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, तो इसके साथ होता है एहतिमाम पेपर फर्स्ट के कंटेंट का। फिर पेपर 2 आता है, इसमें भी 100 मार्क्स होते हैं, 2 पार्ट्स होते हैं। पार्ट ए में जो है 30 मार्क्स आपको दिया जाता है। इसमें 2 पार्ट्स हैं। नंबर 1 इज़ कंपैरेटिव एंड एनालिटिकल स्टडी ऑफ पॉलिटिकल सिस्टम्स ऑफ USA, UK, फ्रांस एंड जर्मनी। एंड सेकंड पार्ट इज़ ग्लोबल एंड रीजनल इंटीग्रेशन। इसमें से आपको ये चीज़ें दी गई है। और मोस्टली फिर रोल उसका पूछा जाता है इन ऑर्गेनाइजेशंस का, इन चीज़ों का, मतलब ग्लोबलाइजेशन एंड पॉलिटिक्स, ग्लोबल सिविल सोसाइटी, रीजनल पॉलिटिको इकोनॉमिक इंटीग्रेशन एंड ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर ऑफ यूरोपियन यूनियन, सार्क, ECO, इकोनॉमिक कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इंटरनेशनल फाइनेंस रिजीम्स लाइक IMF एंड वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, वर्ल्ड बैंक का भी कभी कभी पूछते हैं। तो इन दोनों सब पार्ट्स के जो है इसके 30 मार्क्स होते हैं। 10 मार्क्स के इसमें से MCQs और 1 क्वेश्चन आपने करना होता है। 2 दिए जाते हैं अमूमन, तो इसमें से आपने 1 करना होता है।
یا کبھی کبھار یہ اس طرح کرتے ہیں کہ پولیٹیکل سسٹمز لیتے ہیں، کبھی یو ایس اے کا، کبھی یو کے، جرمنی اینڈ فرانس، اور کبھی کبھار نیچے سے کبھی ایک کویسچن اوپر اور ایک پارٹ 2 سے دیا جاتا ہے، تو آپ نے صرف ایک کویسچن کرنا ہوتا ہے 20 نمبر کا. اینڈ سیکنڈ پارٹ از کنسسٹ آف کمپیریٹیو اینڈ انالیٹیکل اسٹڈی آف پولیٹیکل سسٹمز. اس کے 70 مارکس ہوتے ہیں. 10 مارکس کے اس میں سے ایم سی کیوز کو نکالے تو رہ جاتا ہے 60 مارکس. تو اس میں سے آپ نے کرنے ہوتے ہیں 3 questions آف 20 مارکس ایچ. تو پولیٹیکل سسٹم آف ٹرکی، ایران، ملیشیا، انڈیا اینڈ چائنا. اور پھر اس کے بعد پولیٹیکل موومنٹس ان انڈیا کلونیل پیریڈ کی بات کر رہی ہے، لائک پری انڈیپینڈنس جو سب کانٹیننٹ تھا، اس میں سے رائز آف مسلم نیشنلزم ان ساؤتھ ایشیا اینڈ پاکستان موومنٹ ود اسپیشل ریفرنس ٹو رول آف سر سید احمد خان، علامہ محمد اقبال اینڈ قائد اعظم محمد علی جناح. یہ مرج کرتے ہیں پاک افیئر کے ساتھ، لیکن یہ پولیٹیکل سائنس میں بھی آتا ہے. اس میں آپ نے پھر کس طرح ڈفرینشیٹ کرنا ہے انشاءاللہ میں آپ کو سکھا دوں گا کہ آپ نے اپنے پیپر کو منفرد کس طرح بنانا ہے. لائک فرام لائک ایچ ٹاپک، یہ ٹاپک آ جائے پاک افیئر کے پیپر میں اور پولیٹیکل سائنس کے پیپر میں، آپ نے اس کو ڈفرینشیٹ کس طرح کرنا ہے، how to satisfy the examiner and how to get good marks. پھر اس کے بعد جو ہے گورنمنٹ اینڈ پالیٹکس ان پاکستان، کنسٹیٹیوشن میکنگ فرام 1947 to 56، اور وہ چیزیں یہ بھی لائک پاک افیئر کے زمرے میں آتا ہے. تو اس کو آپ نے پھر کس انداز سے کرنا ہے انشاءاللہ میں آپ کو 1 by 1 میں آپ کو انشاءاللہ سمجھا دوں گا. پھر اس کے بعد جو ہے انٹرنیشنل ریلیشنز کا یہ پورشن دیا ہے، اس سے اکثر کویشچن آتا ہے. ایک کویشچن مطلب 20 مارکس کا. ہسٹری آف انٹرنیشنل ریلیشنز پوسٹ ورلڈ وار 2 جو پیریڈ ہے وہ، فارن پالیسی آف پاکستان، نیشنل انٹرسٹ اینڈ میجر ڈٹرمنٹس لائک سائز، جیوگرافی، اکنامک ڈیولپمنٹ، سیکیورٹی، ایڈوانسمنٹ ان ٹیکنالوجی، نیشنل کیپیسٹی، پولیٹیکل پارٹیز اور لیڈرشپ، آئیڈیالوجی، نیشنل انٹرسٹ اینڈ رول آف پریس اور بیوروکریسی. تو یہ ہے جو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اس پیپر میں جو ہے آپ کو مطلب پولیٹیکل سائنس کا آپ کو کیا کرنا ہے، آپ نے یاد کرنے ہوتے ہیں. اور ڈفرینس آتا ہے، تو وہ ڈفرینس جو ہے وہ جو میں بتا رہا تھا وہ میں اس والے پورشن کا بتا رہا تھا، گلوبل اینڈ ریجنل انٹیگریشن. اس میں سے یہ کنٹمپرری چیزیں اٹھاتے ہیں اور آپ نے پھر کیا کرنا ہوتا ہے اسی کو، مطلب آپ نے گلوبل اینڈ ریجنل انٹیگریشن، تو اس میں سے یہ پھر اس طرح اٹھاتے ہیں کویشچن کنٹمپرری ایشوز کے، اور پھر آپ نے اس کو کرنے ہوتے ہیں ود ریفرنس آف دیز آرگنائزیشن، لائک یہ آرگنائزیشن کیا کر سکتے ہیں، کیا نہیں کر سکتی، وہ یہ. تو دیٹس آل اباؤٹ دا سلیبس آف CSS پولیٹیکل سائنس.